रियासत पाकिस्तान ने यह फैसला करना है हमारे लिए कौमी मफाद ज्यादा अहम है या नून लीग का मफाद ज्यादा अहम है। लग ऐसे रहा है कि रियासत का हर फैसला कौमी मफाद को तरजीह देने के बजाय नून लीग को मफाद को तरजीह दे रहे हैं। इसका नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है। हम खामोश होके ये तमाशा नहीं देख सकते। आजाद कश्मीर में जो हो रहा है मीरपुर से लेके पूंछ तक, क्या हम इसको जमहूरियत का नाम दे सकते हैं? फैसला कर लें, नून लीग का मफाद अहम है या पाकिस्तान का। हम कौमी मफाद में रियासत पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। हम खामोश होकर ये तमाशा नहीं देख सकते। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में मीरपुर और कोटली के वोट पर डाका मारा गया। वोट की गिनती जो भी हो, अवाम की ख्वाहिश के मुताबिक तीर जीत चुका है। ये उनकी भूल है कि हम इनको वोट पर डाका मारने देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो फट पड़े। बिलावल भुट्टो ने मुजफ्फराबाद में खिताब में कहा, कश्मीर में जो हो रहा है क्या हम इसे जमहूरियत का नाम दे सकते हैं? यह आजाद कश्मीर है, इसे कभी भी मकबूजा कश्मीर नहीं बनने देंगे। साफ और शफाफ इलेक्शन करवाएं, हम अपनी 100% सीटें छीन कर लेंगे। मुमकिन नहीं कि चौधरी यासीन 2 सीटों से इंतखाब लड़ें और शहर से जीतें लेकिन अपने ही आबाई हलके से हार जाएं। बजाय इसके कि बहुत फराख दिली के साथ पीपल्स पार्टी अपनी हार कबूल करती। अफसोस हुआ देख के जिस किस्म की ज़बान इस्तेमाल की गई। बिलावल भुट्टो साहब, मैं आपको ये समझाना चाहती हूँ, ये बताना चाहती हूँ, इलेक्शन का फैसला रियासत नहीं करती, इलेक्शन का फैसला अवाम करते हैं। आपको जीबी में अवाम ने आपके हक में फैसला किया। मुस्लिम लीग नून ने बहुत फराख दिली के साथ आपकी कामयाबी को एक्नॉलेज किया। जिस धांधली का आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में आप जीत गए, वहाँ धांधली नहीं। एजेके का इलेक्शन आप बुरी तरह हारे तो वहाँ पर आपने धांधली का इल्ज़ाम लगाया कि ना आपके पास नैरेटिव था, ना आपके पास कोई प्रोग्राम था एजेके के अवाम के लिए। आपके पास सिंध के बारे में 17 साल की मुसलसल हुकूमत के बावजूद आपके पास बताने के लिए कुछ नहीं। रोने धोने से बात नहीं बनती है, इल्जाम से कुछ नहीं होगा। बिलावल को समझाना चाहती हूँ कि इलेक्शन का फैसला अवाम करते हैं। उनके पास ना कारकर्दगी थी ना बयानिया। उन्हें अपने बयानिए और काम पर तवज्जो देनी चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सिंध में 17 साल से हुकूमत है और बताने को कुछ नहीं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का चेयरमैन पीपल्स पार्टी पर जवाबी वार कहा, गिलगित बल्तिस्तान में जीत गए तो वहाँ धांधली नहीं हुई। सिंध में टूटी सड़कें हैं, अवाम ट्रांसपोर्ट की सहूलत मांगते हैं। जो आता है कहता है पंजाब जैसा सिंध और लाहौर जैसा कराची चाहिए। कारकर्दगी पर गौर करें और खुद एहतसाबी करें। अवाम कारकर्दगी की बुनियाद पर फैसले करते हैं। मुस्लिम लीग नून की कामयाबी इस एतमाद का वाज़ेह सबूत है। जिस तरीके से मरियम नवाज साहिबा ने गुफ्तगू की, एक मरतबा फिर जो है वो एक मिसाल है कि जी एक चोरी ऊपर से सीना चोरी। जिस तरीके से मासूम मजलूम कश्मीरियों का जो वोट का हक उस पर डाका डाला है मुस्लिम लीग नवाज की क़यादत ने, वो सबके सामने है। जिस तरीके से खैराती इक़्तिदार पे PMLN की हुकूमत बैठी हुई है, फॉर्म 47 पे, वो पूरे पाकिस्तान के बच्चे को पता है। फॉर्म 47 की पैदावार ये पार्टी जो है वो इस वक्त चाहते हैं कि हम कश्मीर में भी फॉर्म 47 की तरह जो है वो धांधली ज़दा हुकूमत में बैठे। मरियम नवाज की गुफ्तगू चोरी और सीना जोरी की मिसाल है। बच्चे को पता है कि नून लीग फॉर्म 47 के जरिए हुकूमत में आई। खैराती इक़्तिदार में बैठी नून लीग को मुल्क भर में इबरतनाक शिकस्त मिली। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन का मरियम नवाज के बयान पर सख्त रद्द-ए-अमल। कहा, मासूम मजलूम कश्मीरियों के वोट के हक पर डाका डाला गया, बदतरीन धांधली करके मैंडेट चोरी किया गया। मरियम नवाज ने PP कारकुन के जाँ भाग होने पर अफसोस तक नहीं किया। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के पहले मरहले में नून लीग कामयाब। 13 हलकों में से 9 नशिस्तें जीत ली। पीपल्स पार्टी 4 नशिस्तें जीतने में कामयाब हुई। मुस्लिम लीग नून के कारकुनान का जश्न। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुस्लिम लीग नून के कारकुनान को मुबारकबाद। कहा, नून लीग ने कामयाब इंतखाबी मुहिम चलाई। अवाम अगले मरहले में भी जमहूरी अमल कामयाब बनाए। नून लीग की कामयाबी पर मरियम नवाज भी खुश। एक्स पर जश्न और शेर की धाड़ पोस्ट कर दी।
پیپلز پارٹی کا فوج کی نگرانی میں آزاد کشمیر میں دوبارہ پولنگ کا مطالبہ. پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما راجہ پرویز اشرف نے کہا متاثرہ پولنگ اسٹیشنز پر فوج کی نگرانی میں دوبارہ انتخابات کروائے جائیں. وزیر اعظم آزاد کشمیر کا بھی الیکشن میں نون لیگ پر دھاندلی کا الزام. فیصل ممتاز راٹھور نے ضلع کوٹلی میں انتخابی عمل پر شدید تحفظات کا اظہار کیا. وزیر بلدیات سندھ ناصر حسین شاہ بولے آزاد کشمیر کے الیکشن میں کچھ سیٹوں پر ہم جیت رہے تھے, پھر پتہ نہیں اچانک رات گئے کیا ہوا. ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ وہاں اعلانات کر رہی ہیں جو الیکشن کمیشن کے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی ہے. پیپلز پارٹی قیادت نے رات 9 بجے تک دھاندلی کی بات نہیں کی. انتخابی عمل پر اعتراض ہے تو انکوائری کروا لیں. وزیر اعظم کے سیاسی مشیر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ شفاف, آزادانہ, قابل قبول اور قابل اعتماد انتخابات ہوئے. مسلم لیگ نون کی قیادت نے جو وعدے کیے عوام نے ان پر اعتماد کیا. امیر مقام نے کہا کہ انتخابات کا پرامن انعقاد ریاست اور عوام کی کامیابی ہے. وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں کہ عوام نے کارکردگی کو ووٹ دیا ہے. پنجاب جیسی ترقی بھی کشمیر کا حق ہے. طارق فضل چودھری کا کہنا تھا کہ آزاد کشمیر کے انتخابات منصفانہ اور غیر جانبدار تھے. الیکشن کی شفافیت پر کوئی سوال نہیں اٹھا سکتا. جو دھاندلی کا رونا رو رہے ہیں وہ الیکشن چوری کرتے ہوئے پکڑے گئے ہیں. سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کہتی ہیں کشمیر کے عوام نے نواز شریف اور مریم نواز پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا. آزاد کشمیر انتخابات کے اگلے مرحلے میں بھی بھرپور کامیابی حاصل کریں گے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمی بخاری کا بھی پیپلز پارٹی کو کرارا جواب. کہا ٹھنڈا پانی پئیں اور سر پر بھی ٹھنڈا پانی ڈالیں. آزاد کشمیر کے عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے, آپ کی غلط فہمی دور ہو گئی. ایران چاہے بارودی سرنگیں بچھائے یا حملے کرے, آبنا ہرمز ہماری گرفت میں ہے. ایران کو آج کے بعد معاہدے کی خلاف ورزی کرنے کی اجازت نہیں دوں گا. امریکی صدر ٹرمپ نے دھمکی دے ڈالی. اگر معاہدہ نہ ہوا تو ایران میں مقررہ فوجی آپریشن مکمل کریں گے. ایران کے ساتھ اب ہماری پوزیشن بہت مضبوط ہے. ہم ایران کے پاور پلانٹس اور پلوں پر حملوں سے گریز کریں گے. ہمارا ایران کے پاور پلانٹس اور پلوں پر حملوں کا ارادہ نہیں. ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو مجھے جنگ میں پھنسائے رکھنا چاہتا ہے. مجھے نیتن یاہو کی معلومات کی ضرورت نہیں. ایران کا اپنا ہرمز پر اکیلے کنٹرول نہیں ہوگا. عمان نے مشترکہ میکانزم کی تجویز پیش کر دی. رضاکارانہ فیس وصول کی جائے گی. رائٹرز کے مطابق خلیجی ذرائع نے بتایا عمان کی جانب سے پیش کی گئی تجویز کو خطے کے ممالک کی حمایت حاصل ہے. ذرائع کے مطابق عمانی تجویز کے تحت ایران اس اہم آبی گزرگاہ پر اکیلے کنٹرول حاصل نہیں کرے گا. یہ تجویز آبنائے ملاقہ کے ماڈل پر مبنی ہے جہاں اس آبی راستے کو استعمال کرنے والے ممالک اور ادارے رضاکارانہ طور پر فیس ادا کرتے ہیں. ایرانی وزیر خارجہ باز عراقچی کا سعودی اور عمان کے ہم منصبوں سے رابطہ. وزرائے خارجہ سے آبنا ہرمز کی صورتحال پر گفتگو. دو طرفہ تعلقات اور علاقائی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال. خطے میں استحکام کے لیے مشترکہ سفارتی کوششوں کو آگے بڑھانے پر اتفاق. تینوں ممالک کا سفارتی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور.